एपिसोड नंबर 25 भाबे तहर। चंद साल कबल काजी नवीद हुसैन के बहनोई, जो कि बुनियादी तौर पर इनकी पार्टी के फंड्स इकट्ठे किया करते थे, वो कारोबार में अरबों रुपए का नुकसान करवा बैठे और इन्हीं दिनों इलेक्शन करीब थे। पार्टी के पास वोट खरीदने की रकम ना रही थी। इन्हीं दिनों नवीद हुसैन के बहनोई काजी अजहर खान ने वो काम शुरू किया जिसने रोजगढ़ समेत कई इलाकों को हिला के रख दिया। वो पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान समेत कई दही इलाकों में जा जाकर इनसे अपनी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने के लिए मिन्नतें करता रहा। कई बार इसका काम हो जाता और अगर ना हो पाता तो वो शहर के कई अमरा और तख्त नशीनों को अपने साथ में मिला लेता था। वो ऐसे लोगों की जेब में चंद सिक्के डाल देता था जिनकी क्रेडिबिलिटी होती थी और वो लोग बदले में इसका अकाउंट भर देते थे। स्कीम फैलती चली गई, लोगों का पैसा आता ही गया। सुहाने ख्वाब हर किसी को पसंद थे। यूं ही देखते कई अरब जमा होते चले गए। वो खानदान जो मुल्की खजाना लूटता था, इनसे मुंसलिक छोटा गिद्ध आम आवाम की तिजोरियां लूट चुका था। ये सही मानों में जुल्म था। कई लाके बोलते रहे और कई मातम करते रहे। कई की दादरसी ना की गई और कई इंतजार की सूली में लटकाए गए। जो पढ़े लिखे लोग थे, इनसे जॉब्स देने के नाम पर एडवांस रिश्वत ली गई और वो स्याह पैसा भी स्याह ही होता चला गया। एक रोजगार था जो अपनी बर्बादी ना भूला था, ना भूलने दे सकता था। वो बोला था, बोलता आया था और बोलता रहेगा। तुम देख रहे हो ना जबल, हम कैसे नजरअंदाज किए जा रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि लोगों की तिजोरियां भरी जा रही हैं। वो मलाल से कहते इसके पास बैठ गया। चेहरे पर शिकस्त खोरती के आसार थे। मैं सब जानता हूँ बहराम, कौन क्या कर रहा है। मैं एक एक को देखूंगा, तुम फिक्र मत करो। जबल खान है ना। बहराम की आंखों की जोत जैसे बुझ चुकी थी। वो बस थक सा गया था, आंखें उदास लगती थी। दुनिया अंधी क्यों है जबल? किसी को हम जैसे लोग क्यों नहीं दिखाई देते? इस मुल्क में रोजगढ़ जैसे कई इलाके होंगे, कितने बहराम और जबल खान होंगे, कोई हमें क्यों नहीं देखता? ये तख्त पर बैठे लोगों की गर्दनें इतनी ऊंची क्यों होती हैं? सबकी नहीं होती। जबल धीरे से बोला। बहराम के कदमों को हल्का सा थपका। इसने थक कर गर्दन झुका दी। कुछ लोग होते हैं बहराम, जिन्हें तख्त मिल जाए तो इनकी गर्दनों में हर्ष और लालच के पट्टे बन जाते हैं। वो अगर झुक कर रियाया के गम और तकलीफ देखने लगे तो सोने का वो पट्टा, हीरे के वो नगीने गिर पड़ेंगे। मफाद, साथी मफाद कई बार हर शय पर भारी आ जाता है। इसने एक लम्हे का तौकफ लिया, जैसे सीने में होती चुभन चंद लम्हात के लिए बर्दाश्त करना चाहता हो। दर्द इसका भी वही था जो बहराम का था। तख्तनशीन अंधे नहीं होते। बाज दफा इनकी आंखों में मफाद के हीरे आ जाते हैं। जुबान पर ऐसे झूठ जिनके खजाने भरता है, तब इन्हें हम जैसे लोग नजर आना बंद हो जाते हैं। गलती इनकी नहीं है, इनसे ज्यादा गलती इस अवाम की है जिसने इन्हें ये तख्त दिया और एहतसाब करना भूल गई। हक के लिए बोलने वाली जुबानें जब मसलियत के राग अपलाएंगी तो जुल्म बदतरीज बढ़ता चला जाएगा और फिर हर वो शख्स इसका हिस्सा होगा जिसने अपनी जुबानें बंद रखी। वो भी जो मफाद की बिना पर बोले या फिर झूठ पे झूठ बांध कर सच को धुंधला कर दे। बहराम खामोश रह गया था, मगर इस रोज इसके अंदर का शोर बहुत बढ़ गया था। इस रोज के बाद इसने कानून से उम्मीदें छोड़ दी थी। इस दिन के बाद वो केस की पैरवी नहीं कर सका था। वो एक सानिया इसकी जिंदगी को उलट पुलट गया था। इस रोज के बाद बहराम खान एक मुख्तलिफ इंसान बन गया था जिसे सिर्फ और सिर्फ इंतकाम चाहिए था। हाल में वो कई साल इंतकाम और मुजाहमत की इस आग को खत्म करने वाला था। इसे अब सही गलत से कोई फर्क नहीं पड़ता था। जो इसने सहा था, इसके बाद इससे रहमदिली की तवक्को बेवकूफी थी। इसने दरवाजा धकेला। तय खाने का दरवाजा हल्की सी चिरकी आवाज के साथ खुला था। जो मंजर इसे नजर आया था, इसे देख एक लम्हे के लिए बहराम मुंजमद हो गया था। वो कैद खाना खाली था। वहां ना बंदा था ना बंदे के साथ। असीर आजाद हो चुके थे। कनफ्फस बेमोल साबित हुआ था। वहां कोई नहीं था, मगर एक मिनट वहां कोई था। वो फर्श पर चट लेटा हुआ था। मोबाइल हाथों में लिए वो कोई गेम खेल रहा था। इसकी सुरमई आंखें बेहद रोशन थी। बहराम नींद दीवाना सा होने लगा। मुट्ठी से रेत फिसल जाना क्या है, इससे शायद आज मालूम होने वाला था। इसी पल फर्श पर लेटे मर्द ने गर्दन टीछी करके दरवाजे के वस्त में
इस्तेदादा अपने छोटे भाई को देखा, फिर मुस्कुराया, दिल फरेब मुस्कुराहट, यूं जैसे मुद्दतों बाद कोई आस भर आई हो। अच्छा हुआ तुम आ गए, ये लोग तो चले गए, तुम मेरे साथ पबजी खेलना चाहोगे? बहराम खान ने इस तस्दीक पर बेख्तियार दीवार को थामा था। इसका सर बुरी तरह चकराने लगा था। वो किसी ऐसे जवारी की मानद था जिसने वो बाजी हार दी जिसमें शर्त सांसों की लगी हो। 11 जनवरी, वक्त सुबह 6:30 बजे। सुल्तान सफ्तर के कदमों को बर्फ ने छुआ था, मगर हैरानी की बात यह थी कि जेरे जमीन ये बर्फ कैसे आ सकती है। अगले ही पल इसे जवाब मिल चुका था। इसने निगाहें उठाकर ऊपर की तरफ देखा, जहां जीने खत्म होते थे, बर्फ वहीं से अंदर गिर रही थी। वो सीने चढ़कर ऊपर आया। जुल्खुफ ने इसके साथ सीने तय किए। ऐन ऊपर छत में एक बड़ा सा सुराख था जिससे बर्फ फर्श पर गिरती और फर्श से तहखाने में। इन्होंने आसपास निगाहें दौड़ाई। वो एक बेहद तंग सी जगह थी। वो लकड़ी की एक छोटी सी दुकान थी, बल्कि इसे खोखा कहना ज्यादा मुनासिब होगा। जुल्फकार इस इंसान की क्रिएटिविटी पर अश अश कर उठी। इसने जेरे जमीन ऐसे ऐसे रास्ते बना दिए थे। एजेंट से मिलने का इसका इश्तियाक जैसे बढ़ गया था, या शायद वो इससे कभी ना मिलना चाहती थी। इस आदमी के मुतल्लिक अंदाजे भी दुरुस्त ना लगते थे। छोटी सी खिड़की से गर्दन बाहर निकालकर सुल्तान ने देखा तो सामने नहर थी और नहर की दाएं तरफ ऊंचे ऊंचे पहाड़। सुल्तान के कंधे पर हाथ रखते वो खुद आगे आई और बाहर देखने पे जैसे इसकी आंखें खैरा हुई थी। बर्फ, पानी और सब्जा, हर शय जैसे पिक्चर परफेक्ट लग रही थी। खूबसूरती में रोजगार का कोई सानी नहीं था। मिलक जुलक से अंधेरे में अगर यह मंजर इंसान को जामद करने की सालियत रखता था तो रोशनी में कैसी राहत देता होगा। अभी इसने गर्दन बाहर निकाल कर देखा ही था कि अगले लम्हे चीख कर पीछे को हुई। सुल्तान सफ्तर पीछे नहीं हुआ था, सामने ही कोई खड़ा था जिसने स्याह चादर से अपना चेहरा ढक रहा था। जुल्खुफ इसी को देखकर सहम पीछे हुई थी। जबल खान ने भेजा है, वो संजीदगी से एक ही सदर बोला था। सुल्तान लकड़ी के इस पोसीदा दरवाजे को अंदर से खोलता हुआ बाहर निकल आया था। जुल्खुफ भी इसके पीछे ही बाहर आई थी। मेरा नाम अजमल है। इस आदमी ने 2 शापर इनकी तरफ बढ़ाए जिन्हें जुल्खुफ ने लेना चाहा, फिर किसी ख्याल के तहत हाथ पीछे कर लिया। सुल्तान अब भी इसका एक्सरे करने में मसरूफ था। वो कम उम्र था, सादा सा तही लड़का। सुल्तान ने इसके हाथ से दूसरा शापर लिया और अंदर मौजूद कपड़े देखे। जनाना कपड़ों का शापर इसने जुल्खुफ की तरफ बढ़ाया। वो कुछ तरद्दुद के बाद थाम चुकी थी। तुम जाओ, अंदर जाकर तब्दील कर लो, मैं यही हूं, वो जुल्खुफ से कह रहा था। फिर आगे बढ़कर इस खोखे की खिड़की वगैरह बंद कर दी। वो अंदर चली गई। थोड़ी देर बाद वो लिबास तब्दील कर बाहर आ गई थी। सुल्तान ने यूं ही बिला इरादा नजर उठाकर इसे देखा था और वो चंद लम्हे इसके चेहरे से नजर नहीं हटा सका। मखमल के हल्के गुलाबी रंग के पशवास में कॉलर बोन को छूते सीधे बाल खोले वो अच्छी लग रही थी। सुल्तान को वो हमेशा ही अच्छी लगती थी। इसने नजर हटाई और अब वो इसे शापर से शाल, स्वेटर, मफलर सब निकाल कर देता जा रहा था। अगर वो जानता था कि जुल्खुफ को सर्दी बहुत लगती है तो बेचने वाला भी इस राज से वाकिफ था। खिलाफ तवक्को जुल्खुफ के लिए जूते भी थे, स्याह रंग के लॉन्ग बूट्स। जिस शय ने इसे कोफ्त में मुब्तला किया था वो पशवास के लंबे बाजू थे जिसकी कलाई के जख्म से टकरा रहे थे। वो हर बार तकलीफ से आंखें मीच लेती थी। सुल्तान ने 2 कदम आगे लिए, इसकी फ्रॉक का बाजू फोल्ड किया। इसे ख्याल सा हुआ कि यह दोबारा खुल सकता है, इसलिए इसने मफलर को जरा सी सख्त गिरफ्त के साथ इसके बाजू पर बांध दिया। तुम वाकई बहुत सुगड़ हो गए हो, वो कहे बगैर ना रह सकी। मेरा जवाब वही है, मैं तो शुरू से था, तुमने अभी नोट किया। वो जवाबन बस मुस्कुराई, कहा कुछ नहीं। थोड़ी देर बाद सुल्तान भी लिबास तब्दील कर आया था। इसके लिए कोई नए जूते नहीं थे, अगर होते तब भी शायद वो इन्हें हाथ ना लगाता। सफेद शलवार कमीज के साथ स्वेटर, शाल, ऊनी टोपी और दस्ताने पहनने के बावजूद इन्हें बेहद ठंड लगने लगी थी। लड़के ने जब इन्हें लिबास तब्दील करते देख लिया तो वो जाने की तैयारी में लगा था। दाएं तरफ मत जाना, बाएं तरफ तुम्हारा रास्ता है। अपने कपड़े बर्फ में दबा देना ताकि किसी को तुम्हारे सफर की सिमत का मालूम ना हो सके। इसने एक लम्हे का तौकफ किया। यह काम मेरा था, लेकिन तुम इस काबिल नहीं हो कि मैं तुम्हें या तुम्हारे लिबास को छूऊं।
वो बदतलहाजी से कहकर आगे बढ़ने लगा। शायद तुम जानते नहीं हो कि हम कौन हैं, सुल्तान ने इस्तेहाजिया अंदाज में कहा। वो रुक गया, फिर मुड़ा। लड़के का चेहरा अब शाल में ढका हुआ था, मगर जुल्फ को लगा जैसे वो तंजिया हंसा हो। तुम और तुम्हारे करीबी लोगों को कौन नहीं जानता, लेकिन एक बात बताओ, वो बड़े शहर के बड़े बंगलों में दीवार पर लगी टीवी होगी जिसमें लोग तुम्हें बोलते हुए देखते होंगे तो अकीदत से देखते होंगे। वो आगे आया, इसकी आंखों में तपश ऐसे बढ़ गई थी। जब रोजगार के छोटे कच्चे घरों में पुरानी सी टीवी पर तुम्हारा चेहरा आता है तो चैनल बदल दिए जाते हैं। लोग नफरत करते हैं तुमसे और तुम्हारे इस मकरूज चेहरे से। गुफ्तगू किस से जा रही थी कोई अंदाजा नहीं था। सुल्तान सफ्तर चाहता था तो वहां से जा सकता था, लेकिन वो ना जाने क्यों क्या सोचकर वहीं ठहर गया। इसने इन चंद अल्फाज पर अपने दिल को शल होता महसूस किया था। और तुम्हें क्या लगता है हमें कोई फर्क पड़ता है? तुम और तुम्हारे जैसे छोटे छोटे कीड़े मकोड़े हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। तुम इसी तरह इस गांव में गुमनाम मौत मर जाओगे और किसी को कोई इल्म भी नहीं होगा। जिंदगी में तुम्हारा कोई मकसद है भी? इसका तनफ्फुस फूल रहा था। जुल्खुफ ने इसका बाजू थपक कर जैसे इसे खामोश रहने को कहा हो। और तुम कौन हो सुल्तान? ये तुम्हारे साथ खड़ी औरत ये कौन है? इस वक्त तुम्हारी क्या पहचान है? जीरो, नथिंग, नल। तुम कुछ नहीं हो, ये कुछ नहीं है। मुझसे ज्यादा आम हो तुम। जब मैं मरूंगा तो मेरा खानदान मेरे गम में रोएगा। तुम मरोगे तो तुम्हारा खानदान रोने से पहले परेशान होगा कि जिन शाहकारनामों को तुम सरंजाम देते थे भला वो किसके जिम्मे आएंगे। ये लहजे का तनफ्फुर, ये नफरत, ये जिल्लत, सुल्तान और जुल्फ को इतराफ करना पड़ा कि ये जज्बे इन्होंने अपनी जिंदगी में पहली बार महसूस किए थे। इनके तख्त ने इनकी गर्दन में भी एक पट्टा सा बांध दिया था। झटकते तो हाथ से बहुत कुछ जाता और आज इन्होंने झुक कर देखा था हाथ से क्या क्या गया। हिसाब नामुमकिन था। तुम्हारी पहचान इस वक्त कुछ नहीं है। हम तुम्हें भीख में जिंदगी दे रहे हैं और तुम एक कुत्ते की तरह से चाट रहे हो। सुल्तान ने आगे बढ़कर तैश के आलम में इसकी गर्दन दबोच ली थी। जुल्फ से छुड़ा रही थी। तुम झूठे, बगैरत और करप्ट हो। तुम इतने घटिया हो कि मौत के खौफ से अपने दोस्तों को खुद से अलग कराए हो और अब यहाँ से भाग रहे हो। तुम यहाँ से भाग जाओगे और क्या हो के बहराम तुम्हारे दोस्तों को कत्ल कर दे। लेकिन तुम्हें क्या? तुम्हें तो पोजीशन बचानी है, तख्त बचाना है, गिदर की जिंदगी जीनी है। वो इसकी गर्दन पर दबाव बढ़ाता जा रहा था, मगर वो लड़का जैसे चुप होना ना जानता हो। वो बोलता गया। यह आवाज़ें सुल्तान 4 दिन से सुन रहा था। इसे ये सब नहीं सुनना था। वो हर आवाज को दबा देना चाहता था जो इसे सच बताती थी, जो इसके ऊपर चढ़ी स्याही को ढोने की कोशिश करती थी। खुदा करे तुम इलेक्शन हार जाओ ताकि तुम्हें इल्म हो हार कैसी होती है। खुदा करे तुमसे तुम्हारी जमीन छिन जाए ताकि तुम्हें इल्म हो बेघर होना कैसे होता है। वो चीख रहा था, घुर्रा रहा था। इसे मौत का कोई खौफ नहीं था। इसे किसी सुल्तान सफ्तर का खौफ नहीं था। सुल्तान इसे छोड़ दो, वो मर जाएगा। जुल्खुफ ने इसके बाजू पर जोर से नाखून गाड़े। सुल्तान, खुदा के लिए इसे छोड़ दो। तुम कत्ल करना चाहते हो क्या? इसकी आंखें उबलने को थी जब सुल्तान ने इसकी गर्दन छोड़ दी। वो जैसे एक शैतानी लम्हे से बाहर आया था। आंखों से गैस का तासुर दफान सा हो गया। वो शाकी और शस्तर सा पीछे हुआ था। बर्फ ने जैसे इसके कदमों को पीछे होने से रोक लिया। वो गैर यकीनी से अपने हाथ देखने लगा। वो लड़का अब बर्फ पर गिरा खांस रहा था। इसके गले पर सुल्तान की उंगलियों के निशान छप चुके थे। इसकी आंखों से पानी बहने लगा था। गर्दन पर नाखून भी बुरी तरह खुब गए थे। सुल्तान शर्मसार सा हुआ। वो बेयकीनी से अपने हाथों को देखने लगा। वो तहम्मुल, वो सपाट अंदाज, वो सब एक पल में कहाँ गायब हुआ था? क्या था जो इसके अंदर बदल गया था? जुल्खुफ अपने घुटनों के बल इस लड़के के करीब बैठ गई। हाथों से टटोल कर इसकी गर्दन पे निशान देखे। वो कम उम्र लड़का रोने लगा था। मैं इसकी तरफ से माफी मांगती हूँ, प्लीज इसे माफ कर दो। वो बस कुछ परेशान था। मैं माफी मांगती हूँ। हाथ मत लगाओ मुझे, लड़के ने रोते हुए इसका हाथ झटका था। मेरा भाई सीएसएस का इम्तिहान पास कर गया था और ये पुलिस वाले से पकड़ कर ले गए। स्काई हाई पे होने वाले हमले पे तुमने भी तो ट्वीट किए थे ना? आंसू इसके चेहरे पर फिसल रहे थे।
وہ جیسے انہیں دیکھ کر خود پہ قابو نہیں رکھ پایا تھا۔ وہ غصے میں تھا، اس پر ترس بھی آتا تھا اور رنج بھی۔ تم جیسے لوگ اگر ہمارے حق میں بولے ہوتے تو آج یہ سب نہ ہو رہا ہوتا۔ میرا بھائی حوالات میں مر گیا، اپنے حق کے لیے آواز اٹھانے والوں کو 3rd ڈگری دیا گیا تھا، تب کیا ہوا؟ تمہاری زبانوں کو لکوا لگ گیا تھا کیا؟ سرخوف بس خاموشی سے بیٹھی رہی۔ وہ نہیں لڑی، وہ نہیں چیخی۔ کچھ تھا جو وہ تسلیم کر چکی تھی، کچھ تھا جسے اپنے متعلق معلوم ہو چکا تھا۔ آج نہیں، کئی دن پہلے۔ آج بس گھٹنے ٹیک دینے کا لمحہ تھا، اور یہ امر سب سے مشکل ہوتا ہے۔ تم لوگوں نے اور تم جیسے لوگوں نے ہمیں برباد کر دیا۔ تمہارے بڑے ہمارے پاس بہتر مستقبل کا دلاسا لائے تھے اور ہم سے ہمارا حال بھی چھین لیا۔ وہ کتنی دیر روتا رہا، انہیں کتنی دیر کوستا رہا، کسی کو یاد نہ رہا۔ کئی پل بعد سلطان نے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا تھا۔ وہ چند پل اسے دیکھتا رہا، پھر اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے سلطان کا ہاتھ نہیں تھاما تھا، وہ خاموشی سے سلطان اور زرخف کے ساتھ چل رہا تھا۔ کسی جنگل کسی جگہ تھی، صنوبر کے اونچے لمبے درخت تھے اور قدموں تلے برف، دور دور تک صرف درخت اور برف تھی۔ یہ راستہ کبھی نہ ختم ہونے والا راستہ لگ رہا تھا۔ اگر کسی نے ہمیں دیکھ لیا تو وہ تم سے کیا سوال کریں گے اجمل؟ زرخف نے اسے براہ راست مخاطب کیا تھا۔ سلطان کپڑوں کے شاپر تھامے ان کے پیچھے پیچھے چل رہا تھا۔ یکبختہ ہوائیں جسم میں سوراخ کر رہی تھی۔ دل کے اندر ہوئے سوراخوں سے جو داخل ہوا تھا وہ قصہ پھر صحیح۔ میں ٹور گائیڈ ہوں اور تم ٹورسٹ، وہ بے حد سنجیدگی سے بولا، انداز بے لچک۔ تحت نگاہ ان درختوں کے سوا وہاں کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ زرخف کو رہ رہ کر اس کے آنسو یاد آتے تھے۔ وہ بری الزامہ ہونا چاہتی تھی، اس گلٹ کے ساتھ وہ یہاں سے نہیں جانا چاہتی تھی۔ تمہیں ہم سے کیا شکایتیں ہیں اجمل؟ وہ ایک جگہ رک گئی تھی۔ لہجے میں شیرنی تھی، وہی نرمی جس کی وجہ سے وہ جانی چاہتی تھی۔ آس پاس یہاں برف کافی مقدار میں ڈھیر ہو چکی تھی۔ زرخف نے کپڑے یہی دبانے کا سوچا اور نیچے بیٹھ گئی۔ سلطان بھی اس کے ساتھ آ کر بیٹھا تھا۔ اجمل نے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ تمہیں لگتا ہے ہم تمہارے لیے نہیں بولے اس لیے تمہاری یہ حالت ہے؟ تمہارا اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ اس کمپنی نے صرف یہ فراڈ تمہارے ساتھ تو نہیں کیا تھا، آدھا پاکستان اثر انداز ہوا تھا۔ ہر کوئی قسمت کے لکھے پر خاموش ہو گیا، مگر روز گڑھ کے منخرف باغی آج تک خاموش نہیں ہوئے۔ کیا تم مسلط سے ناواقف ہو؟ وہ لکڑی سے برف کھود رہی تھی۔ سلطان بھی چپ چاپ وہی کرتا رہا۔ اسے اپنے ہاتھ اب تک غیر معلوم ہوئے۔ دین کہتا ہے اپنے حق کے لیے لڑو، اور اگر اس لڑائی میں تم مارے جاؤ تو شہید کہلاؤ گے۔ وہ جو خاموش ہو گے وہ شاید کوئی اور ہوں گے۔ ہمیں یہ انخراف وراثت میں ملا ہے۔ وہ رکا، پھر انہیں دیکھا۔ آپ کے بولنے سے کچھ بدلتا یا نہیں؟ کم سے کم روز گڑھ کی آواز مضبوط ہوتی۔ اللہ نے آپ کو تخت دیا تھا، آپ نے اس سے انصاف کیوں نہیں کیا؟ وہ لڑکا سلجھے ہوئے انداز میں تھمل سے پوچھ رہا تھا۔ اس پورے ملک میں ہم 5 لوگ تو نہیں ہیں، اور بھی کئی مشہور شخصیات ہیں، کیا سب کا بوجھ ہم پر آنا ہے؟ وہ لاکھوں روپے کی مالیت کے اس ٹاپ اور ٹراؤزر کو زمین میں گاڑ رہی تھی۔ نظریں سفید برف پر جمی رہی۔ کیا یہ وقت تھی پیسے کی؟ کہتے ہیں جب انسان مر جاتا ہے تو اس سے سوال اس کی قبر کا ہوتا ہے۔ جب کوئی آپ کے پاس کوئی کیس لاتا ہے، آپ کو لاکھوں روپے دیتا ہے، تب آپ اس سے کیوں نہیں کہتی کہ شہر میں اور بھی کئی وکلا ہیں؟ یہ میرا کام ہے اجمل، میرا فرض ہے، میں لوگوں کو انصاف دلاتی ہوں۔ تحمل اب بھی ویسا ہی رہا۔ آپ انہیں انصاف دلاتی ہیں جو آپ کی جیبیں بھرتے ہیں، بھی چاہے وہ قاتل ہو، چاہے ریپسٹ، چاہے غاصب ہو، چاہے لٹیرے۔ وہ تلخی سے بولا، ایک میرے بولنے سے دنیا بدل نہیں جائے گی۔ وہ برف برابر کر رہی تھی۔ بدلی تو تھی جب آپ روزگڑھ کے خلاف بولی تھی، تب کئی ہزار نے آپ پر اعتماد کیا تو تھا۔ روزگڑھ اتنا معصوم نہیں ہے جتنا تم سمجھتے ہو، اور آپ اتنی پارسا نہیں ہیں جتنی بنتی ہیں۔ آخر تم چاہتے کیا ہو؟ زرخف کی جگہ سلطان نے تحمل سے پوچھا۔ اجمل چند لمحے نے دیکھتا رہا، آگے کسی بھی تاثر سے پاک رہیں۔ جس تخت پر آپ بیٹھے ہیں اس کی سچی اور بغیر مفاد کی قیمت، دنیا کا خوف چھوڑ کر انصاف کی پیروی، بس اتنا دے سکتے ہیں آپ؟ دونوں اسے دیکھتے رہے۔ جانتا ہوں یہ آپ سے نہیں ہوگا، اس لیے ہمیں بزدلی کے درس دینا بند کر دے۔ زمین ہماری ہے تو اسے لے کر رہیں گے، پیسہ ہمارا ہے تو اس پر وویلا کریں گے، کیونکہ وہ حق حلال کا تھا۔
حرام کا ہوتا تو اسے کسی برف کسی مٹی میں دبا دیتے اور فرق بھی نہ پڑتا۔ وہ دونوں خاموش رہے۔ اجمل کو اپنا جواب مل چکا تھا اور اس کا دل ایک بار پھر ٹوٹ گیا تھا۔ وہ لمبے لمبے ڈاک بھرتا وہاں سے آگے بڑھ گیا تھا۔ 11 جنوری، وقت صبح 6:30 بجے۔ بہرام بے حس و حرکت دروازے کے وسط میں کھڑا تھا۔ جبل کا سوال بھی اسے ہوش میں نہیں لا سکا تھا۔ اس نے دیکھا اس کے لوگ دھڑا دھڑ سیڑھیاں اتر کر نیچے چلے گئے تھے۔ ان کے چہرے غضبناک لگتے تھے، مگر جبل خان کے سامنے ان کا لہجہ اور بندوقیں اٹھ جائیں، کسی ماں نے ایسا بیٹا نہیں جانا تھا۔ تم نے بھگایا ہے نا انہیں؟ بہرام کی آواز سارے میں گونجی۔ تم نے، یہ ایجنٹ نے؟ یہ سوال تھا۔ تم نے اپنے باس سے منحرف ہو گئے؟ یہ بے یقینی تھی۔ میری وفاداریاں صرف اور صرف ایجنٹ سے مشروط ہیں۔ میں تمہارا بھائی ہوں جبل۔ صدمہ شاک بے یقینی، غیر تو وہ بھی نہیں ہے۔ اگر تمہاری جگہ میرا باپ بھی ہوتا تو میں اس کا تخت الٹنے میں دیر نہ لگاتا۔ تم نے اس غیر لوگوں کو ہم پر فوقیت دی؟ گلا کیا گیا۔ میں نے ظلم پر حق کو فوقیت دی، وہ دو بدو بولا۔ تم قاتلوں کی صف میں شامل ہونا چاہتے تھے اور یہ میں ہونے نہیں دے سکتا تھا۔ روزگار کا تاج میرے سر پہ ہے، مجھے سب ٹھیک کرنا ہی تھا۔ بہرام چپ چاپ آخری سینے پر بیٹھ گیا۔ جبل خان کے الفاظ اس کا دل خالی کر گئے تھے۔ اس کے ہاتھ سے دنیا پھسل گئی تھی۔ جبل اسے دیکھتا رہا، یوں ہی اسی طرح بے بس بے سانس۔ کوئی اور بھی تھا۔ چند گھنٹے پہلے جبل خان نے کسی اور انسان کے قدموں سے بھی یوں ہی زمین کھینچ لی تھی۔ رفتہ رفتہ اس کی آنکھوں کے آگے دھند سی آ گئی اور وہ حال کا سفر چھوڑ چند گھنٹے پہلے ہونے والے واقعے کا ایک حصہ بن گیا تھا۔ بالکل خاموشی سے چپ چاپ اب اس کے سامنے سر جھکائے کوئی اور وجود بیٹھا تھا۔ زینوں کے آخری سرے پر وہ سر جھکائے بیٹھا تھا، ایسے جیسے زندگی سے سانس الجھ رہی ہو، ایسے جیسے کسی نے اس کی گردن پر بندہ کس دیا ہو، یا پھر ایسے جیسے وہ خطہ غیر کا حصہ بن گیا ہو۔ میری طرف سے تم پر کوئی دباؤ نہیں ہے، کوئی دھمکی نہیں ہے۔ تمہارا یہ اقدام تمہارے خاندان کی جان بچائے گا، جبل خان مدھم آواز میں کہہ رہا تھا۔ سیڑھیوں پر بیٹھا وجود نیم اندھیرے میں تھا، لب کاٹتے ہوئے وہ ان 4 دنوں میں پہلی بار جیسے دلدل میں دھنس گیا ہو۔ میں تم سب کو یہاں سے نکال لوں گا، لیکن روزگار کا چپا چپا بہرام خان کا مرید ہے۔ کم سے کم اس زمین پر تم اور تمہارے دوست اس سے چھپ نہیں سکتے، اور اس صورت میں میں بھی اسے روک نہیں سکتا، کیونکہ اس کے لیے یہ جمہوریت نہیں، انحراف کا وقت ہے۔ اگر تم ویڈیو بناؤ اور اس میں وہی سب بولو تو کچھ وقت کے لیے ہی صحیح، لیکن میں اسے روک سکوں گا۔ اندھیرے میں بیٹھے وجود نے کوئی جھنج نہ ہوئی، وہ جیسے پتھر کے مجسمے کی طرح ساکن تھا۔ جبل خان اس سے کہہ رہا تھا کہ اگر تم دمے کے مریض ہو تو اپنا انہیلر مجھے دے دو۔ اس صورت میں مریض کا جواب کیا ہوتا؟ میں اس ویڈیو کو اپلوڈ نہیں کروں گا، میں وعدہ کرتا ہوں۔ جبل نے ایک اور یاد دہانی کروائی۔ تم میرے باپ ہوتے میں تب بھی تمہارے اعتبار نہ کرتا، خنزیر۔ وہ دھیرے سے بڑبڑایا۔ جبل بڑے دل کا مالک تھا، چھوٹی سی گالی کا کوئی اثر نہ لیا۔ میں بہرام کو یہ ویڈیو دکھاؤں گا اور اپنے سامنے اسے کسی جعلی اکاؤنٹ پر اپلوڈ کروں گا، جو کہ بظاہر تمہارا اکاؤنٹ ہوگا، لیکن بہرام کے لیے یہ صرف نظر کا دھوکہ ہوگا۔ اس طرح 2 سے 3 گھنٹے لگ جائیں گے، اور ان 2 سے 3 گھنٹوں میں تم سب وین لینڈ پہنچ چکے ہوگے۔ اور اگر تم نے میرے بیان کو استعمال کیا تو میں اس سارے میس میں ذلیل ہو کر رہ گیا تو وہ ایک بار پھر بے چین ہوا، جیسے یہاں رہ کر تو بڑی عزت مل رہی ہے۔ جبل نے طنز کیا۔ میں سوائے زبان دینے کے اور کچھ نہیں کر سکتا۔ پٹھان کی اولاد ہوں، ہمارے لیے سر سیور سب سے زیادہ قیمتی زبان ہے، اور میں جبل خان احمد سعید تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں تمہارے اس بیان کے ذریعے تم پر کوئی مصیبت نہیں لاؤں گا۔ میں وعدہ کر رہا ہوں تو نبھاؤں گا۔ زینوں پر بیٹھا شخص اس ترابی عالم میں ٹانگ جلاتا تو کبھی ناخن چباتا۔ اس نے اپنے بال تک مٹھیوں میں جکڑ لیے تھے۔ سوچ سوچ کر اس کا دماغ پھٹ رہا تھا، نتیجہ اسے مل کر نہیں دے رہا تھا۔ منظور ہے۔ کافی دیر بعد وہ شکستی کے عالم میں بولا۔ اس سے اس کا مقام چھن سکتا تھا، مگر اسے سانس لینا تھا۔ اس سے مستقبل میں ملنے والی عزت چھن سکتی تھی، مگر اسے سانس لینا تھا۔ وہ مر سکتا تھا، مگر اسے خاندان کے لیے چانس لینا تھا۔ اندھیرے پہ روشنی غالب آئی اور ماضی کا فصل ٹوٹ کر کرچی کرچی ہوا۔
حال میں بہرام خان سر کو ہاتھوں میں گرائے اسی جگہ اسی طرح بیٹھا تھا جیسے کچھ دیر قبل کوئی اور وجود۔ فرق بس اتنا تھا کہ اس وجود کے آگے جبل خان روشنی کا رستہ روکے ہوئے تھا اور اس آدمی پر وہ چاہ کر بھی اندھیرا برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ تم پریشان مت ہو بہرام، میں نے جنٹ کے حکم مانے اور اس ہوسٹس نے میرے۔ بہرام نے دھیرے سے سر اٹھایا۔ اس کا بھائی انہی نرم نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ میرے پاس تمہارے لیے کچھ ہے، تسلی، دلاسا، سکون، تمانت۔ کون سا جذبہ تھا جو اس وقت بہرام نے اپنی رگوں میں سرایت کرتا محسوس کیا؟ اس کا بھائی اسے دھوکہ نہیں دے سکتا تھا، اس بات سے بے خبر کہ اس وقت روز گڑھ کی ہوائیں بھی انصراف کے گیت گاتی تھیں۔ 11 جنوری، وقت صبح 7 بجے۔ سیب کا باغ ختم ہوا تو چیری کا باغ شروع ہو گیا۔ برف باری ذرا دیر پہلے ہی تھمی تھی۔ عیسیٰ آگے آگے چل رہا تھا، حسن اور زبراج اس کے عقب میں تھے۔ 2 سے 3 منٹ تک چلتے رہنے کے بعد عیسیٰ ان کی طرف مڑا تھا۔ وہ اپنی کلائی سے ایک گھڑی اتار کر زبراج کو تھما رہا تھا۔ آگے کا سفر آپ کا اپنا ہے، میں بہرام کا سب سے بھروسے مند آدمی ہوں، مجھے اب جانا ہوگا۔ زبراج نے گھڑی تھام لی۔ وہ مڑنے لگا جب حسن نے اسے آواز دے کر روکا تھا۔ ہم مل چکے ہیں نا؟ اس عیسیٰ کو دیکھ کر بہت کچھ یاد آیا تھا۔ عیسیٰ مسکرایا اور سادہ سی مسکراہٹ۔ مجھے کافی دیر سے یاد کرنے میں دقت ہو رہی تھی لیکن اب یاد آ گیا ہے، ہم مل چکے ہیں۔ زبراج نے برف پر 2 قدم مزید آگے بڑھائے۔ ہم یونیسف کے فلڈ پروگرام میں ملے تھے نا؟ عیسیٰ نے سر کو اس طرح میں ہلایا۔ مجھے یقین تھا ہم مجھے پہچان لیں گے۔ اور تمہیں یقین کیوں تھا؟ کیونکہ میں نے آپ کے ماتحت کام کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ آپ نے پھر مجھے اور میرے کام کو گالیاں دی، میرے سینئر کو بتایا کہ میں کتنا نیچ ہوں، اور بدقسمت بھی کہ میں نے زبراج شہنواز کے ساتھ کام کرنے کا موقع کھو دیا ہے۔ وہ سادگی سے گنوا رہا تھا۔ تو کیا غلط کہا تھا؟ عیسیٰ کو اگر زبراج کے چہرے پر کچھ شرمندگی دکھنی چاہے تو وہ نہیں تھی۔ میں زبراج شہنواز ہوں۔ غیر ملکی تنظیمیں صرف میرا نام سنتے ہی کروڑوں روپے کے پروجیکٹس میرے نام کر دیتی ہیں۔ تم نے ایک اچھی پوزیشن گنوا دی۔ اس سے جیسے تعصب ہوا ہو، رسی جلی تھی، بل نہیں گئے تھے۔ میں نے جو کمایا وہ سچائی اور ایمانداری تھی۔ میں نے فنڈز کے پیسوں سے اپنے سینئرز کے بینک اکاؤنٹس اور اپنے گھر نہیں بھرے، امداد ان لوگوں کو دی جو اس کے مستحق تھے۔ مجھے ایک ذمہ داری ملی تھی اور میں نے اسے نبھایا۔ اس ملک میں کئی پیراسائٹس ہیں، سیاست میں، کھیل میں، وکالت میں اور ڈاکٹرز کے جھنڈ میں، این جی اوز کے دفاتر میں اور ٹی وی پہ۔ میں ان میں سے ایک نہیں بنا۔ میں نے ملک کی معیشت کو نہیں چوسا۔ کم سے کم میری وجہ سے کسی زلزلہ متاثرین کے ساتھ کوئی ظلم نہیں ہوا۔ حسن سلطان کبھی عیسیٰ کو دیکھتا اور کبھی زبراج کو۔ عیسیٰ غلط نہیں تھا لیکن حسن سلطان کو آج اس سے غیرت سیکھنی پڑی۔ وہ اپنے چاروں دوستوں کی کرپشن، جھوٹ اور پاورز کے ناجائز استعمال سے واقف تھا، لیکن وہ آج تک مسالت کے تحت چپ رہا تھا۔ عیسیٰ وہ باتیں کر رہا تھا جو حسن نے کبھی کہنے کی سوچی تھی۔ وہ غلط تھا یا عیسیٰ صحیح؟ تم جیسے چھوٹی سوچ رکھنے والے لوگ اسی طرح رہتے ہیں۔ آج میں کہاں ہوں اور تم کہاں ہو، فرق واضح ہے۔ ہماری ذرا سی کرپشن سے کچھ نہیں ہوتا۔ ملک کے بڑے بڑے ادارے پیسہ چھاپ جاری۔ رک جائے۔ آپ نے اس ویڈیو کو لائک کیا؟ نہیں کیا نا تو پلیز لائک کر دے، اور چینل کو سبسکرائب کیا؟ وہ بھی نہیں کیا ہوگا یقیناً، تو وہ بھی کر دے پلیز۔ اور اینڈ پہ کمنٹ کیا آپ نے؟ نظر آ رہا ہے آپ نے کمنٹ نہیں کیا، تو وہ بھی کریں تاکہ پتہ چلے یہ ویڈیو کہاں سے دیکھی جا رہی ہے۔ ٹیک کیئر، اوکے، اللہ حافظ، ٹیک کیئر، ٹاٹا، بائے بائے۔